डराते हो जिंदा की दीवार से जुल्म की बात को, जहल की रात को, जुल्म की बात को, जहल की रात को मैं नहीं मानता, मैं नहीं जानता। ये काले लिफाफों में मुसवदा आया, इस तरह इन्होंने पास कराया जैसे कोई GSQ से नोटिफिकेशन जारी होता है। ये वो पार्लियामेंट है कि जहां पर अक्सरियती वोट लेने वाला कैद कर दिया गया, जो मार्शल लॉ की तौसीक करती रही। ये वही पार्लियामेंट है कि जो जर्नलों के एक्सटेंशन करती रही। ये जो जुडिशल डिक्टेटर था जस्टिस फॉयद ईसा, मैं कहती हूँ सारे पाकिस्तान के बार एसोसिएशन को और पूरी कौम को कि इसके जाने पर आप लोग यौम निजात मनाएंगे। हम लोग सबसे पहले तो जो आज का इजलास मुनक्किद हुआ, इंतज़ार पंजोता साहब और दीगर साथी जो लापता कर दिए गए हैं, उनके साथ साथ मैं पूरे पाकिस्तान में बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, पंजाब, हर जगह पे जो सियासी वर्कर्स के साथ सलूक हो रहा है, उनको लापता किया जा रहा है और वकला के ऊपर जिस तरह तशद्दुद किया जा रहा है, मैं उसकी शदीद मज़म्मत करती हूँ। इसी हॉल में मेरा भाई मियाँ ज़ुबैर मौजूद है, जिसको 5 अक्टूबर को 4 दिन के लिए लापता किया गया। आज वो भी हमारे साथियों की काविशों के बाद हमारे साथ मौजूद है। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो एक अवाम के हकूक़ पर डकैती की गई, जिस तरह पार्लिमान ने आइन की 26वीं तरमीम को मंजूर करवाया, वो बुनियादी तौर पे जुडिशरी पे नहीं, वो सबसे पहले पाकिस्तान के अवाम के हकूक़ के ऊपर एक डाका मारा गया, जिसकी हम शदीद मज़म्मत करते हैं और हम इस तरमीम को बिल्कुल मुस्तरद करते हैं। ये तरमीम इस तरह कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, जैसे आपने देखा कि जुडिशरी को कंट्रोल करने के लिए पहले प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट लेकर आए। उस वक्त इनका काम जो था वो ये था कि हमने बेंचेस को कंट्रोल करके जस्टिस फॉयद ईसा को मजबूत करना है। तो जब उधर मुकम्मल कामयाबी नहीं हुई तो उसके बाद फिर इन्होंने कहा कि चलो अब हम आईनी तरमीम लेकर आते हैं। और इन तरमीम में क्या है, जो बुनियादी चीज़ है उसमें ये इख्तियार अदलिया से ले लिया गया कि अदलिया जो सब्सटेंशियल जस्टिस है, जो बुनियादी इंसाफ है, अदलिया को रोक दिया गया कि वो सब्सटेंशियल जस्टिस नहीं करेगी। अदलिया पे कतगन लगा दी गई कि जो पटिशन से जो आईनी पटिशन्स होंगी उनमें सिर्फ उस हद तक रिलीफ दिया जाएगा जो पटिशन की प्रेयर है। ये कभी भी नहीं हुआ और ये आपकी जूरिस्प्रूडेंस जो कॉन्स्टिट्यूशनल जूरिस्प्रूडेंस है ये उसके बिल्कुल खिलाफ है। फिर और इसका मकसद क्या था? इसका मकसद ये है कि जो मखसूस नशिस्तों वाला फैसला आया, आपने देखा कि उस एक फैसले को ना मानने के लिए, उन्होंने उस एक फैसले को ना मानने के लिए पूरे का पूरा आपका आइन पामाल कर दिया। फिर ये बात करते हैं कि पार्लिमानी सुपरमेसी। अरे किस चीज़ की पार्लिमानी सुपरमेसी? उस पार्लियामेंट का तकद्दुस होता है जो वोटों से मुंतखब होकर आती है। उस पार्लियामेंट की इज्जत होती है जो अवाम के बुनियादी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करती है। जो पार्लियामेंट जो इकट्ठे हो के ये सब सियासतदान जो बड़े सियासतदान बनते थे, ये सब मरूसी सियासतदान आज बुरी तरह एक्सपोज हो चुके हैं। ये वो पार्लियामेंट है कि जो आपकी इस्टेब्लिशमेंट ने तश्कील की। ये वो पार्लियामेंट है कि जहाँ पर अक्सरियती वोट लेने वाला कैद कर दिया गया, जहाँ पे अवाम के मैंडेट को पामाल कर दिया गया, अवाम को जेलों में डाला गया और इलेक्शन कमीशन और आपके जस्टिस ईसा की मदद से इस पार्लियामेंट की तश्कील की गई। और ये बड़े जोम से कहते हैं कि हम सुप्रीम हैं। दूसरी बात कि ये पार्लियामेंट अब ये चाहती है कि ये जुडिशरी को कंट्रोल करे। ये पार्लियामेंट चाहती है कि जुडिशरी को एग्जीक्यूटिव कंट्रोल में दे दें। मैं इनसे ये पूछती हूँ कि ये वो पार्लियामेंट है
کہ جو اپنا مسودہ تیار نہیں کر سکتی، اس کے اندر نالائق شریف پیرزادوں کی مدد سے انہوں نے ایک مسودہ پتہ نہیں کدھر سے لے کر آئے کالے لفافوں میں. یہ آپ ہی کہتے تھے جو پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ یہ کالے لفافوں میں مسودہ آیا. یہ اس طرح انہوں نے پاس کرایا جیسے کوئی جی ایچ کیو سے نوٹیفکیشن جاری ہوتا ہے. ایسی ہوتی ہے پارلیمنٹ. یہ ہوتی ہے پارلیمنٹ کہ جس کے تقدس کی آپ بات کرتے ہیں. اس کے بعد ابھی آپ نے دیکھا کہ بنگلہ دیش میں کیا ہوا. بنگلہ دیش کے اندر بانی بنگلہ دیش کی بیٹی جب عوام کے حقوق کو پامال کرنے لگی تو بانی بنگلہ دیش کی بیٹی کی موروثیت کو دفن کر دیا. پاکستان میں بھی ہم اس بدنما جمہوریت کو دفن کریں گے. نئی لیڈرشپ آئے گی، یہاں پر نئی لیڈرشپ آئے گی. اور آپ اس پارلیمنٹ کے تقدس کی بات کرتے ہیں کہ جو ماشاء اللہ کی توثیق کرتی رہی. یہ وہی پارلیمنٹ ہے کہ جو جرنیلوں کے ایکسٹینشنز کرتی رہی. اور آج آپ یہ آئینی حقوق غصب کر کے اور یہ سارے اختیارات عدالتوں کے لے کے ایک سرکاری بینچ بنا کے ان کو کہتے ہیں کہ عوام کے حقوق کے فیصلے کریں کہ ایک طرف سرکار پارٹی ہوگی اور ایک طرف سرکار کا لگایا وہ بینچ ہوگا. ہم یہ نہیں ہونے دیں گے. اور میں اپنے ساتھیوں سے بلکہ پورے پاکستان سے میں یہ کہتی ہوں کہ آپ تیاری کریں. ہم جلد آئین کی 27ویں ترمیم لے کر آئیں گے. ہم آئین کی 27ویں ترمیم کے ذریعے یہ جو جوڈیشل ڈکٹیٹر جس کا نام جسٹس فائز عیسیٰ تھا، ہم اس کے جو سیاہ کرتوت ہیں اور جو یہ اس وقت کمپرومائز اور ان الیکٹڈ پارلیمنٹ ہے جو کہ انجینئرڈ پارلیمنٹ ہے، ہم اس کی کیے گئے تمام سیاہ قوانین کو ختم کروائیں گے. اور آخر میں یہ جو جوڈیشل ڈکٹیٹر تھا جسٹس فائز عیسیٰ، میں کہتی ہوں سارے پاکستان کے بار ایسوسی ایشن کو اور پوری قوم کو کہ اس کے جانے پر آپ لوگ یوم نجات منائیں گے. ہم لوگ یوم نجات منائیں گے. اور آخر میں یہ جو تمام پارلیمنٹ، تمام سیاستدان، یہ جو رولنگ ایلیٹ ہے، جو ملٹری ایلیٹ ہے، میں ان کے جو بنائے قوانین کو مسترد کرتے ہوئے، ان کے آئینی ترامیم کو مسترد کرتے ہوئے آج حبیب یعلم کو ہم سب مل کے یاد کریں گے. اور آپ میرے ساتھ ان کی نظم پڑھیں گے جو ایسے لوگوں کے لیے، ایسے دستور کے لیے ان رواجوں کے خلاف انہوں نے لکھی تھی. دیپ جس کا محلات ہی میں جلے، چند لوگوں کی خوشیوں کو لے کے چلے، جو چند لوگوں کی خوشیوں کو لے کے چلے، جو سائے میں ہر مصلحت کے پلے، ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا. میں بھی خائف نہیں تختہ دار سے، میں بھی منصور ہوں. چاہے منصور علی شاہ سمجھ لیں یا منصور اپنے لغوی معنوں میں سمجھ لیں. میں بھی منصور ہوں کہہ دو اغیار سے، میں بھی منصور ہوں کہہ دو اغیار سے. کیوں ڈراتے ہو زندہ کی دیوار سے، کیوں ڈراتے ہو زندہ کی دیوار سے. ظلم کی بات کو، جہل کی رات کو، ظلم کی بات کو، جہل کی رات کو میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا.